अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुर्शिद अली एंड यू आर वाचिंग द मुर्शिद टीवी। आज हम बात करेंगे कि हम अपनी जिंदगी में ऑटोमेशन कैसे ला सकते हैं। देखें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो रेवोल्यूशन आया है उसने हर चीज को बदल के रख दिया है और टाइम सेविंग के लिए हमें ऑटोमेशन की तरफ जाना पड़ेगा। खास तौर पे बिजनेस के अंदर जो भी इवेंट्स का टाइम कंज्यूमिंग है या फिर बहुत ज्यादा रिपीटेटिव टास्क हैं, उनको किस तरीके से एलिमिनेट किया जा सकता है, उस पर कैसे हम अपना वक्त भी बचा सकते हैं, अपना पैसा भी बचा सकते हैं। और देखें, टाइम इज मनी, जितना ज्यादा हम अपना वक्त बचाएंगे उतना ही ज्यादा हमारा पैसा भी बचेगा। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा अगर आप वाकई में जानना चाहते हैं कि हम अपनी लाइफ को कैसे ऑटोमेटेड कर सकते हैं, कैसे हम अपने आप की लाइफ को खुदकार कर सकते हैं। और स्मॉल बिजनेसेस के लिए भी ये ऑप्शन बहुत ही बेहतरीन किस्म का है, जिससे टाइम भी बचेगा, पैसा भी बचेगा और आपकी एनर्जीज भी बचेंगी। कम लोग ज्यादा काम कर सकेंगे। तो कोई भी चीज मिस मत कीजिएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि इस किस्म की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। तो शुरू करते हैं। नंबर 1, आपने ये जानना है, ये रिसर्च करनी है आपके बिजनेस में या आपकी लाइफ में कौन से ऐसे काम है जो रिपीटेटिव हैं, जो आपको बार बार करने पड़ते हैं या फिर टाइम कंज्यूमिंग है। खास तौर पे अगर देखा जाए ईमेल रिस्पांस या फिर इन्वेंटरी मैनेजमेंट या फिर डेटा एंट्री, ये इस तरह के काम है जो आपको बार बार करने पड़ते हैं और जो कि टाइम कंज्यूमिंग भी बहुत ज्यादा होते हैं। और डेटा मैनेजमेंट, जो हमारे पास डेटा एंट्री है या फिर हमारे पास जो इन्वेंटरी मैनेजमेंट है, वो तो बहुत ही ज्यादा बोरिंग काम है और लगातार करना पड़ता है और मजबूरी, उसके बगैर आपको पूरा व्यू नजर नहीं आएगा अपने बिजनेस का। तो इन तमाम चीजों को आप ऑटोमेटेड कर सकते हैं और इन तमाम चीजों को ऑटोमेटेड किस तरीके से करना है उसी के हम स्टेप्स आपको आगे बताएंगे। पहले नंबर पे आपने आइडेंटिफाई करना है आखिर आपको ऑटोमेशन की कहां कहां जरूरत है, कौन कौन से ऐसे टास्क हैं जो आपको ऑटोमेटेड करने पड़ेंगे। नंबर 2, जब आपने ये आइडेंटिफाई कर लिया कि कौन कौन से एरियाज में, कौन कौन से टास्क में आपको ऑटोमेशन की जरूरत है, अब बारी आती है ऑटोमेशन के टूल्स को सिलेक्ट करने की। आखिर देखिए, ये काम आपके पहले स्टेप पर ही आसान हो गया। जब आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि आखिर कौन कौन से एरियाज में कौन कौन से टास्क को ऑटोमेटेड करने की जरूरत है, तो फिर आपने ये आइडेंटिफाई करना आपके लिए और ज्यादा आसान हो जाएगा। ये रिसर्च करना आपके लिए और ज्यादा इजी हो जाएगा कि आपको कौन कौन से टूल्स की जरूरत है। जैसे कस्टमर रिस्पांस मैनेजमेंट, जो हमारे पास सीआरएम है, आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं ईमेल के लिए। उसके अलावा अकाउंटिंग के सॉफ्टवेयर्स को इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसी तरीके से प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर्स वगैरह को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि आपको हेल्पफुल होगा। इस किस्म के टूल्स आप तभी आइडेंटिफाई कर सकेंगे जब आपने पहला स्टेप किया होगा। नंबर 3, तीसरे नंबर पे बारी आती है इंप्लीमेंट करने की। जो आपने टूल्स सिलेक्ट किए हैं, जो भी आपने ऑटोमेशन के टूल्स को सिलेक्ट किया है, पसंद किया है, अब उनको इंप्लीमेंट कैसे करना है, अब उनको लागू कैसे करना है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने सीआरएम वगैरह लगाया है तो उसको लागू कैसे करना है, पर्सनलाइज्ड ईमेल्स किस तरीके से सेंड करनी है, क्या उसका कंटेंट होगा, ये सारी चीजें, उसके रूल्स वगैरह आपको सेट करने पड़ेंगे। आपको पोस्ट वगैरह, जो ऑटोमेटेड पोस्ट है, जो स्केड्यूलिंग करनी है आपने इंस्टाग्राम वगैरह के ऊपर, वो सारी चीजें आपने डिसाइड करनी है कि आखिर ये तमाम चीजें किस तरीके से होंगी और क्या क्या उसके रूल्स होंगे, क्या क्या उसका कंटेंट होगा, किस तरीके से ये सारी चीजें होंगे। ये सब आपको डिसाइड करना होगा, ये सारी चीजें आपको सेटअप करना होगा ताकि उसको वर्क फ्लो के अंदर आप इंप्लीमेंट कर सकें। नंबर 4, घर हो तो फैमिली मेंबर्स और अगर बिजनेस हो तो आपके एम्प्लॉयज
ان کو بھی آپ کو یہ سکھانا پڑے گا، ٹرین کرنا پڑے گا کہ وہ زیادہ سے زیادہ کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں آٹومیشن سے۔ ان کو بھی آپ نے یہ آٹومیشن کا پروسیس سکھانا ہے، سمجھانا ہے، تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ پروڈکٹیوٹی دے سکیں۔ دیکھیں یہ جو بزنس ہوتا ہے یا گھر ہوتا ہے، یہ آپ کی کلیکٹیو ایفرٹ ہوتی ہے، یہ آپ تمام لوگ سارے مل کر کوئی سنگل ٹاسک اچیو کرتے ہیں، اور آج کی مہنگائی کے دور میں اکیلے گھر چلانا یا کاروبار چلانا ناممکن ہو گیا ہے۔ تو اب آپ کی کلیکٹیو ایفرٹ ہی یہ ثابت کریں گی کہ آپ کتنی پروڈکٹیو ہیں، کتنی آپ پروفیٹیبلٹی جنریٹ کرتے ہیں۔ تو آپ اپنی پروڈکٹیوٹی بڑھانے کے لیے یہ کام جو آپ نے آٹومیشن کا کیا ہے، یہ آپ کی پروڈکٹیوٹی کو انکریز کرے گا، اور پروڈکٹیوٹی کو تبھی انکریز کرے گا نا جب آپ کی ٹیم کے ساتھ ایک اچھا جو ہے نا ریلیشن ہوگا، اور آپ ان کو یہ آٹومیشن کے پروسیس کو سمجھائیں گے تاکہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ نمبر 5، ٹیکنالوجی کتنی بھی زیادہ ترقی کر جائے لیکن ہیومن نیڈ کو مکمل طور پر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بہت زبردست طریقے سے کام کر رہی ہے، بہت ایفیشنٹ ہے، لیکن ایکوریسی پھر بھی ہیومن مائنڈ کے اندر موجود ہے، یا ہیومن زیادہ ایکوریسی کے ساتھ کام کر سکتے ہیں، اور ایکوریسی بھی میٹر کرتی ہے۔ تو اس وجہ سے آپ کو ساتھ کے ساتھ اس آٹومیشن پروسیس کو آپ کو اس کو مانیٹر بھی کرنا پڑے گا، آپ کو چیک کرتے رہنا ہوگا کہ ویدر آپ کو وہ بینیفٹس مل رہے ہیں یا نہیں جن کی وجہ سے آپ نے یہ آٹومیشن کا پروسیس لگایا ہے۔ آپ نے اس کی پرفارمنس کو ساتھ کے ساتھ چیک کرتے رہنا ہے، اور اس کے اندر ساتھ کے ساتھ جو بھی چینجز کی ضرورت ہے وہ چینجز لاتے رہنا ہے، کیونکہ چینجز کی ضرورت اس کو پڑتی رہے گی تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ اچھے طریقے سے پرفارم کر سکے۔ اور آپ نے یہ بھی چیک کرنا ہے کہ یہ ان رولز اینڈ ریگولیشنز پر چل رہا ہے جو آپ نے سیٹ کیے تھے، یہ ان تمام معاملات کے اوپر ورک کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، کیا اس سے آپ اتنا فائدہ اٹھا سک رہے ہیں کہ جتنا آپ چاہتے تھے۔ دیکھیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہو یا جتنی بھی ماڈرن ٹیکنالوجیز ہوں، اگر آپ اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے تو یہ آپ کی غلطی ہے، یہ آپ کا نقصان ہے، یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مجھے اس سے کتنا زیادہ فائدہ اٹھانا ہے۔ دنیا بدل چکی ہے، آپ اپنے آپ کو اگر بدلیں گے تو ہی آگے آ سکیں گے، تو ہی آگے رہیں گے، اور تو ہی کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اور یہ ساری چیزیں آپ کی نہ صرف پروڈکٹیوٹی بڑھائیں گی بلکہ آپ کی پروفیٹیبلٹی کو بھی انکریز کرے گی۔ آپ نے ان تمام چیزوں کو چیک کرتے رہنا ہے، اور یہ فیڈ بیک چیک کرنا ہی آپ کا کام ہے۔ دیکھیں آپ کا تمام تر ریپیٹیو ٹاسک کو یہ ختم کر دے گا، لیکن یہ ساتھ کے ساتھ چیک کرنا کہ یہ ویدر ورک کر رہا ہے، اس لیول کا کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے، جو اس میں اسمال چینجز جو اس کو امپروو کرنے کے لیے ضرورت ہے وہ ٹائم ٹو ٹائم آپ کرتے رہیں گے تو یہ آپ کے لیے بینیفیشل رہے گا۔ دیکھیں آٹومیشن زندگی میں ہو یا بزنس کے اندر، بزنس میں تو خاص طور پر بہت ہی زیادہ بینیفیشل ہے کہ یہ آپ کی پروڈکٹیوٹی کو بڑھاتا ہے، آپ کی پروفیٹیبلٹی کو بڑھاتا ہے، آپ کے پروفٹس کو بڑھاتا ہے، آپ کے ٹائم کو، آپ کے اسٹریس کو کم کرتا ہے، لائف میں بھی آپ کے اسٹریس کو کم کرتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں آٹومیشن چاہتے ہیں تو ان ایزی 5 اسٹیپس پہ عمل کر کے آپ آٹومیشن کو لا سکتے ہیں۔ خاص طور پر چھوٹے موٹے کاروبار کے اندر یہ آٹومیشن بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا، اور اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ اگر آپ کا کسی قسم کا بھی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔